अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फ़ारूक शेख। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ मिल गया। दोनों केसेस यानी अल अज़ीज़िया और एवन फील्ड रेफरेंसेस में उनकी अपीलें बहाल हो गई, यानी अब जो अपीलें हैं उनके ऊपर समाअत होगी केसेस में, क्योंकि नैब ने आज ये मौक़िफ़ अपना अदालत के सामने ऑफिशियली रख दिया कि वो अपील्स की बहाली के ऊपर कोई एतराज़ नहीं उठाएंगे, ना ही उनको कोई गिरफ्तारी दरकार है। जब अपीलें सुनी जाएंगी तो फिर उसके ऊपर केस का जायज़ा लेके उसके मेरिट्स डीमेरिट्स को देख के तो फिर वो अपना स्टांस डेवलप करेंगे। अभी बड़ा इंटरेस्टिंग है, अपने तज्ज़ियाकारों से इसके ऊपर राय जानेंगे कि आज की जो अदालती कार्रवाई है उसको वो किस तरह देखते हैं। बट ये जो सारी की सारी कार्रवाई हुई, इसको मुस्लिम लीग नून इंसाफ नहीं कह रही। तलाल चौधरी साहब का बयान बड़ा दिलचस्प है। वो ये कहते हैं कि ये जो आज हुआ है ये रिलीफ नहीं हमें मिला, ये तो वो ताख़ीरी इंसाफ है जो 5 साल पहले हो जाना चाहिए था। उन्होंने कहा कि तकलीफ़ के बाद अब इंसाफ की आंख खुली है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो मुखालिफ जमातें हैं जैसे कि पीपल्स पार्टी, वो मुस्लिम लीग नून के ऊपर न सिर्फ एक अंडरस्टैंडिंग डील का इल्ज़ाम लगाती है, ये कहती है कि कैसे उनके केसेस हुए जा रहे हैं ख़त्म, बल्कि ये भी कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। इंश्योर करनी चाहिए मुस्लिम लीग नून को लेवल प्लेइंग फील्ड। बट नून लीग जो इस सारे मामले के ऊपर वजाहत दे रही है कि ये तो इंसाफ नहीं हो रहा, ये तो हमारा हक है, ये तो 5 साल पहले हो जाना चाहिए था जो अब हो रहा है, कि ये वजाहत जायज़ है, दुरुस्त है। अपने तज्ज़ियाकारों के सामने बुनियादी तौर पर हमने ये सवाल रखा है। आगे जाके मज़ीद भी जो आज अपडेट्स हो रही हैं, मुलाकातें हो रही हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन करें सारी डिस्कशन के लिए मज़हर अब्बास साहब मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। स्काइप के थ्रू हमें ज्वाइन कर रहे हैं हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब और शहजाद इकबाल साहब, और बेनज़ीर शाह साहिबा हमारे पास टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद है। शहजाद, आपकी राय सबसे पहले जानना चाहूँगी। मुस्लिम लीग नून इसको कह रही है कि हमने बड़ी तकलीफ काटी, उसके बाद अब अगर हमें इंसाफ मिला है तो इसको इंसाफ तो ना कहें, ये तो होना ही था। बहुत शुक्रिया अलीना। यहाँ पर हमने देखा है कि नैब को जिस तरीके से पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया गया है, जिसके बारे में मुतअद्दिद फैसले भी हैं सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट्स के, और सिर्फ नैब नहीं, इससे पहले जब एहतसाब ब्यूरो था उसको भी किस तरीके से इस्तेमाल किया गया। नून लीग ने ही इनफैक्ट इस्तेमाल किया सैफुर रहमान जब उसके सरबराह थे पीपल्स पार्टी के खिलाफ। तो ये तो हमने मुख्तलिफ अदवार में देखा है, और नवाज शरीफ के साथ भी जो हुआ केसेस में, जिस तरीके से एवन फील्ड का केस था और फिर इकामा आ गया, और इकामा के हवाले से एक सैलरी रिसीवल का मामला था जिसमें उन्होंने कहा कि ये डिस्क्वालीफाई होते हैं। तो बहुत कमज़ोर फैसले, मुतनाज़ा फैसले, फिर अरशद मलिक का सामने आना, ये तमाम जगह अपनी जगह पे मौजूद है। हाँ, एवन फील्ड केस एक ऐसा केस है जिसके हवाले से मैं बार बार कहता रहा हूँ कि उस केस की मेरिट बड़ी स्ट्रॉन्ग है। अब उसमें क्या प्रोसिक्यूशन तहकीकात ठीक तरीके से नहीं की, जो कि कमज़ोर फैसला जिसकी वजह से आया, या कोई और मामला थे, आई थिंक वो सबकी अपनी उस पर एक राय हो सकती है। तो नवाज शरीफ के जो फैसले थे उसमें से कई मुतनाज़ा फैसले थे, और जाहिर सी बात है किसी के खिलाफ अगर मुतनाज़ा फैसले हो तो वो उसको इंसाफ मिलना उसका हक भी है। लेकिन हमने सिर्फ ये देखना है कि जो भी इस वक्त हो रहा है, क्या वो आइन और कानून के मुताबिक हो रहा है, क्या वो मेरिट पर हो रहा है, या हम इस मुल्क में हमेशा ये देखते रहेंगे कि जब आपने किसी को सज़ा देनी है, किसी को सियासत से आउट करना है तो आप उसके खिलाफ हो जाएंगे और तमाम तर आपके जो इंसाफ के निज़ाम है वो उस तरह चल पड़ेगा। या इस वक्त ये हो रहा है कि क्योंकि अब आपने किसी और को सियासत से आउट करना है और किसी और को सियासत में इन करना है, उनके मुद्दे मुकाबिल खड़ा करना है, ये सब इसलिए हो रहा है। अगर कानूनी तौर पे गलतियां हुई हैं, बिल्कुल अदालत को उनको दुरुस्त करना चाहिए। जो भी आपका लीगल प्रोसेस है उसके तहत होना चाहिए। ये तो नहीं हो सकता ना कि आप जो लीगल प्रोसेस है उसको बाईपास करके करें। अगर नवाज शरीफ के केस की जो मेरिट है वो कमज़ोर है तो बिल्कुल उनकी अपील में उनको हक मिलना चाहिए। अगर रीट्रायल होता है तो उसका रीट्रायल करें। अगर अदालत को लगता है कि केस बिल्कुल ही फारिग है और मेरिट पे स्टैंड ही नहीं करता तो उनको बरियत मिल जानी चाहिए। लेकिन इसमें सवाल नैब से जरूर होना चाहिए। जो तलाल साहब कह रहे हैं कि 4 साल जाया किए गए, तो अगर वो नैब ने जाया किए हैं या जिस किसी ने जाया किए हैं, अगर अदालतों ने इसकी सहूलतकारी की है तो कम से कम वहां तो सवाल तो होना चाहिए ना, उनकी अकाउंटेबिलिटी तो होनी चाहिए। बिल्कुल सही है। तो जो भी हो, मुझे आज का जो केस है मेरे लिए कोई बहुत उसमें अलार्मिंग नहीं है, क्योंकि वो मफरूर थे
اور اب کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو عدالت کے سامنے سرنڈر کیا ہے تو ان کی اپیل کا جو سلسلہ ہے وہ بحال کر دیا ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سرنڈر بھی کر دیں لیکن اپیل بحال نہ ہو. انہوں نے جو سوالات کی اپیل کا سلسلہ بحال ہو گیا. Now this is very interesting because میرے سامنے جو خبر پڑی ہے اور جو رپورٹر سے ہمارے ٹکرز آئے ہیں اس کے مطابق نیب تو یہ کہہ رہا ہے کہ تاثر دیا گیا ہے کہ شاید نیب نے سرنڈر کر دیا ہے. ایسا نہیں ہے, ابھی تو صرف اپیلیں بحال کرنے کی بات ہو رہی ہے, تو اپیلیں جب بحال ہوں گی تو اس کے بعد دیکھا جائے گا. بٹ اس میں سوال مظہر صاحب یہ بھی اٹھتا ہے کہ کیا واقعی میں ایسا نہیں ہے, کیا نیب یہ بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ سزا یافتہ مجرم ہے تو ان کی ضمانت کو توسیع مت دے؟ دیکھیں علینا, یہی ہمارا سب سے بڑی بدقسمتی ہے ہمارے کرمنل جسٹس سسٹم پہ, اسی لیے بہت زیادہ سوال اٹھتا ہے کون سا کیس میرٹ پہ ہے, کون سا ڈی میرٹ ہے. حکومت تبدیل ہوتی ہے, پروسیکیوشن تبدیل ہو جاتی ہے, پروسیکیوشن تبدیل ہوتی ہے, کیس تبدیل ہو جاتا ہے. کل کی نیب کچھ سوچ رہی تھی, آج کی نیب کچھ سوچ رہی ہے, اور جوڈیشری اس پہ کوشچن نہیں کر رہی. دیکھیں یہ صرف کافی نہیں ہے کہ نیب نے کہا جی ہم کیس وڈرا کر رہے ہیں یا ہم کیس ڈراپ کر رہے ہیں, یا کل جب نیب نے کہا تھا کہ نہیں ان پہ بڑا سالڈ کیس ہے, سارے ایویڈنسز ہے, تو نیب شوڈ بی میڈ اکاؤنٹیبل. کیا کل جو چیزیں ہو رہی تھیں وہ صحیح تھیں, آج جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ ہیں. اتنی آسانی سے ابھی تو ٹھیک ہے اپیل آپ نے بحال کر دی, لیکن کیس کا جو فیصلہ ہے اس کے جب آپ میرٹ پر فیصلہ کریں گے تو پھر آپ کو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہیں. ہماری انفارچونیٹلی ایک ایٹیٹیوڈ بن گیا ہے, ایک رویہ بن گیا ہے. ہم ججز کو دیکھتے ہیں, ہم فیصلہ بتا دیتے ہیں, ہم وکیلوں کو دیکھتے ہیں, ہم فیصلہ بتا دیتے ہیں, ہم نیب کی بدلی ہوئی صورت دیکھتے ہیں, ہم فیصلہ بتا دیتے ہیں کہ کیا ہونا ہے. اس سے کیا سسٹم, اس سے لگ یہ رہا ہے کہ آپ کا سسٹم اتنا کنٹرولڈ ہے کہ جہاں معاملات ٹھیک ہو رہے ہوتے ہیں وہاں آپ کو ہر طرح کا ریلیف ملتا چلا جاتا ہے, جہاں معاملات خراب ہو رہے ہوتے ہیں وہاں آپ کو وہ ریلیف وڈرا ہوتا ہوا نظر آتا ہے. تو وہ آپ نے وہ گانا سنا ہے نا, کبھی آر کبھی پار, یہ بالکل وہی والی صورتحال ہے کہ آج ہر چیز ہو رہی ہے. طلال چودھری صاحب بات کہہ رہے ہیں, ٹھیک کہہ رہے ہوں گے. آج پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کو دوسرے انداز میں دیکھ رہی ہے. کل جب جاوید اقبال صاحب کی ویڈیو لیک ہوئی تھی تو اس کے بعد جب نیب کے لوگوں سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جب وہ ویڈیو لیک ہوئی تو اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے کیسز تھے وہ فائل ہونے شروع ہو گئے, اور جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے کیسز تھے وہ آگے آنے شروع ہو گئے. آج ہمیں اس کا ایک ریورس گیئر لگ رہا ہے اس میں. تو یہ پورا ایک سوال ہے جوڈیشری کے اوپر بھی, آپ کی نیب کے اوپر بھی. اس کا مطلب یہ کہ کوئی بھی پاکستان میں ادارہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, انکلوڈنگ جوڈیشری. تو اگر یہ نہیں ہے تو میرا خیال ہے پھر انصاف کے جو تقاضے ہیں, چاہے وہ آج ہوں یا کل ہوں, وہ انصاف کے تقاضے ہمیں پورے ہوتے نظر نہیں آتے ہیں. ویسے تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور عامر فاروق صاحب کی جو عدالت ہے اس نے یہ ریمارکس دیے تھے پچھلی سماعت پہ کہ وہ نیب سے بھی پوچھیں گے اس بارے میں, لیکن جب تفصیلی فیصلہ آئے گا تو اس کے اوپر مزید ہم کھل کر بات کر سکیں گے کہ آیا اس سٹیج پہ کچھ نیب سے جواب طلبی ہوئی یا نہیں. نیازی صاحب, سر آپ کہیے گا یہ جو سب اب ہو رہا ہے, خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں اب سنجیدگی سے سوچنا ہوگا, یا تو نیب قوانین میں ترمیم تبدیلی یا پھر نیب کو بند کرنا ہے, لیکن کیا یہ واقعی میں ہوگا؟ کہا تو یہ اس سے پہلے بھی جاتا رہا ہے لیکن عملی طور پہ کبھی ہوا نہیں. میر کیا سادہ ہیں کہ کوئی بات سمجھ نہیں پاتے, بیمار ہوئے ان کے سبب. شیخ کیا سادہ ہیں. نہیں ہمارے یہاں تو بیمار کوئی نہیں ہوا نا, ہم تو سمجھنے سے بالکل صحیح ہے, ہمیں تو سمجھ. ہمارے سارے پینل کی پچھلے ایک دہائی سے تو کم از کم اکٹھے ہیں موسٹلی مدر صاحب وغیرہ, تو ایک کنسنسس رہا ہے مختلف موقعوں پہ کہ نیب جو ہے وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا ایک ہب ہے. نیب جو ہے جناب مشرف نے بنائی تھی اور اس کا مقصد ایک ہی تھا کہ سیاسی طور پہ حکومتوں کو بنانا اور توڑنا. جب سے 58(2)B کو ہم نے طلاق دی, نواز شریف صاحب نے 1997 میں اس سے گلو خلاصی کرائی, تو اس کے بعد 3-4 سال بعد یہ نیب ایجاد ہوئی 2001 میں یا 2002 میں. اب مجھے بتائیں کہ یہ نیب جو ہے تب سے لے کے آج تک کون سی حکومت کو نکالنے کے لیے اس کا رول نہیں رہا, یا کم از کم بنانے کے لیے تمام حکومتوں میں اس کا رول رہا ہے, اور بڑے مستقبی سے طریقے سے رہا ہے, اور یہ بڑے ہی افیکٹو استعمال میں رہی ہے. تو اس پہ ہم سارے لوگ متفق ہیں. تو نیب تو وہی ہے
بجائے ہم زد و کوب کرنے کے جاوید اقبال کو یا کسی اور چیئرمین کو کہ ان کے پیچھے جو ایک جو پوری اس کی اسٹریٹجی ہے یا سائیکالوجی ہے وہ یہی ہے جو کر رہے ہیں. اب دوسری بات یہ ہے جی کہ یہ نیب جو ہے یہ بڑا اس کی عقل بہت زیادہ ہے، بڑے سیانے ہیں، اور جو ایک ہمارا ریاست پاکستان کی جو تھنکنگ ہوتی ہے نیب اس سے مطابق چلتی ہے اور اس کے نہ سنکرونائز ہوتی ہے. یہ نہ نواز شریف صاحب کے بس کی بات ہے نہ عمران خان صاحب کے بس کی بات ہے. یہ دونوں بینیفیشری ضرور ہیں. یہاں پاکستان میں شہزاد صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی، میں اس میں صرف تھوڑا سا اس کو کمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ کسی کو سزا میرٹ میں ملی ہو پاکستان میں یا کسی کو جزا میرٹ میں ملی ہو. دونوں کے بارے میں جو ہے مینیپولیٹڈ ہے. وہ امریکہ میں ہوتا تھا مرفیز لا، پہلے مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کیا کہتے ہیں مرفیز لا. تو ایک مرفی لا ہے کہ اینی تھنگ goes wrong, anything can go wrong, will go wrong, and everything can work, will work. یہ چاہے بات نواز شریف صاحب بیچاروں کو نہیں پتا تھا 2018 تک کہ everything was going wrong for him, لیکن 2022 میں ان کو یہ پتا چلا کہ everything is working for him. یہ عمران خان صاحب کو نہیں پتا تھا کہ 2014 سے لے کے 10 اپریل تو لوگ کہہ لیں گے 2022 کے شروع میں کے دنوں میں تک ایوری تھنگ واز ورکنگ فار ہم. اور اب جو ہے ایوری تھنگ از گوئنگ رانگ فار ہم، ول گو رانگ. میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ اس وقت نواز شریف صاحب جب آئے تھے تو علینا میں وہ آپ کا ایک گاہک ہوں یا کسٹمر ہوں یا کلائنٹ ہوں جو یہاں پہ آپ کو کہا تھا جی نواز شریف صاحب اسی دن ہی کہا تھا، کیونکہ میری بات خاطر میں نہیں لائی جاتی تو اس وقت اسی اہمیت نہیں ہوتی. میں نے کہا وہ آپ بھی رہے ہیں وزیر اعظم بننے کے لیے آ رہے ہیں، یاد ہے آپ کو؟ جی بالکل، بار بار کہا. تو میں نے کہا جی انشاءاللہ بننے کے لیے انشاءاللہ وزیر اعظم بنیں گے. تو اس کا مطلب طریقے صاحب والوں نے فرق لیا، انہوں نے مجھے گالیاں دینی شروع کر دی کہ انشاءاللہ یہ نواز شریف کو کہہ رہے اس کو بنائیں. میں تو کہہ رہے تھے انشاءاللہ بنے گے، ظاہر اللہ نے چاہا تو بنے گے، وہ تو اللہ کا تو رول ہے ہی ہے، اس کو بندے کیسے ڈینائی کر سکتے. میں نے کہا آ رہے ہیں بن رہے ہیں، جس کا بھی تھوڑا امکان ہو سکتا ہے everything that can work will work in his favor. اور یہ غلط بیان دیا تو باسی پانسی پلٹ جائے گی. بے نظیر کا کامنٹ غلط بیان نہیں دیا پھر نہیں، وہ انہیں پہلے بتا دیا گیا کہ بھائی اب حالات جو ہے نا ایک سے نہیں رہتے، بدلتا آسمان. سر آج اتنی زیادہ ڈیولپمنٹ سے ذرا میں چاہتی ہوں اس کے اوپر بھی گفتگو کریں. بے نظیر کا کامنٹ شامل کرتے ہیں. بے نظیر علینا مجھے نہیں پتا کہ نواز شریف صاحب کو انصاف ملے گا یا نہیں، کیونکہ یہ کیس شروع ہوگا تو پھر ہی جا کے کچھ سمجھ آئے گی. لیکن ویسے کہتے ہیں جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. لیکن ویسے لگ رہا ہے کہ کوشش ضرور کی جا رہی ہے تاریخ کو درست کرنے کی. میری رائے میں دیکھیں میرے خیال سے اپیل جو ہے وہ ان کا حق تھا، ان کا کیس بالکل میرٹ پہ سنا جانا چاہیے. ایسا تو نہیں ہے کہ ان کو بری کر دیا گیا ہے، ان کا کیس اب سنا جائے گا، ٹرائل ہوگا، میرٹ پہ سنا جائے گا. اور جتنے یہ کیسز کتنے مضبوط ہیں یہ ہم سب کو میرے خیال سے اب اندازہ ہے. عمران خان صاحب خود آن دا ریکارڈ یہ بات کر چکے ہیں کہ جنرل باجوہ نے جب 2 بریگیڈیئر بھیجے تو تب ہی جا کے نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی. تو ان تینوں کیسز میں سے ایک کیس کے بارے میں آئی تھنک ود کانفیڈنس کہہ سکتی ہوں کہ اور وہ ایون فیلڈ والا کیس ہے کہ اس میں اگر جب بھی یہ سنا جائے گا تو اس میں نواز شریف صاحب کے حق میں ہی فیصلہ آئے گا اور شاید ان کی سزا ختم کر دی جائے گی. اور وہ اس لیے کیونکہ جو ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے مریم نواز کے حوالے سے جو فیصلہ آیا تھا اس میں بڑی تفصیل سے نواز شریف صاحب کے بارے میں ذکر کیا گیا تھا اور اس میں بار بار یہ کہا گیا تھا کہ نیب ایک بھی ڈاکیومنٹری ایویڈنس، ایک بھی ثبوت نہیں لا سکی یہ ثابت کرنے کے لیے کہ نواز شریف صاحب نے یہ آف شور کمپنی بنائی، نواز شریف صاحب نے یہ اپارٹمنٹ خریدے یا ان کی کوئی نہ کوئی اونرشپ ہے. بلکہ واجد ضیاء صاحب جو تھے ایف آئی اے کے، انہوں نے عدالت میں یہ ایڈمٹ کیا کہ ان کے پاس کوئی ڈاکیومنٹ نہیں ہے. بلکہ فیصلے میں یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ ایک چھوٹی سی چیز کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹ جو ہے ان کی قیمت کیا ہے اور نواز شریف صاحب کی سورس آف انکم کیا تھی 1993 سے لے کر 1996 تک، یہ تک نیب ثابت نہیں کر سکی. تو یہاں پہ جیسے بات ہو رہی تھی کہ نیب کے کردار پہ بار بار سوالات اٹھ رہے ہیں اور یہ ادارہ ابھی بھی کام کر رہا ہے. آپ کو یاد ہے 24 تاریخ کو جب سماعت ہوئی تھی
तो वहाँ पे भी तब भी नैब ने कहा था, आज भी उन्होंने कहा उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, अपील जो है वो बहाल कर दी जा सकती है, प्रोटेक्टिव बेल भी बढ़ाई जा सकती है, जिसपे जस्टिस औरंगजेब के बड़े अहम रिमार्क्स थे। उन्होंने कहा कि मैं 5 साल बाद ये केस सुन रहा हूँ और मुझे लग नहीं रहा कि ये वही नैब है जो पहले ये केस लेके आई थी, और उन्होंने कहा नैब जो है वो अवाम का वक्त जाया कर रही है। तो मैं तो कहूँगी वक्त नहीं, पैसे भी जाया कर रहे हैं। आजकल बड़ी बातें हो रही है कि हिसास अदारों से अफसरान लेके आए तो पता नहीं नैब क्या कारनामा दिखा देगी। आप मुझे बताएं, ये सबसे बड़ी मिसाल है, ये पैनामा का जो JIT बना था, इसमें कहाँ से अफसरान नहीं आए थे। इंटेलिजेंस एजेंसी से भी आए थे, MI से आए थे, ISI से आए थे। इन्होंने कौन सा कोई इतना कोई मजबूत केस बना दिया। उस केस का क्या हो रहा है हम सबके सामने है। तो मैं तो फिर से कहूंगी कि बिल्कुल नैब को खत्म कर देना चाहिए। इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि आपके मुल्क में कोई एहतसाब का दायरा ना हो, कोई एहतसाब का कानून ना हो, होना चाहिए, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। लेकिन एक आखिरी चीज अलीना, देखिए आप अदालती केसेस को अगर एक तरफ रखें तो बिल्कुल ये तासुर जरूर जा रहा है कि शायद एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है और मुस्लिम लीग नून को फैसिलिटेट किया जा रहा है। और उसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है कि मुस्लिम लीग नून का एक बहुत बड़ा जलसा होता है लाहौर में, लेकिन PTI एक छोटा सा वर्कर्स कन्वेंशन नहीं कर सकती लाहौर के एक हल्के में। और अगर नैब अपना ये केस वापस लेती है तो फिर भी ये तासुर जाएगा कि मुस्लिम लीग नून को फैसिलिटेट किया जा रहा है। अच्छा, लेकिन आपने अभी कहा, आपने बड़ी इंटरेस्टिंग टर्म इस्तेमाल किया, आपने कहा तारीख को दुरुस्त करने की कोशिश। क्या इसको ऐसे ही देखा जाएगा कि तारीख को दुरुस्त करने की कोशिश है, या फिर ये देखा जाएगा कि अब अपनी सुलह हो गई है और कोई ऑप्शन नहीं है तो फिर इसलिए फैसिलिटेट किया जा रहा है? अलीना, मेरे ख्याल से तो अभी, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि अभी पता नहीं है कि उनको इंसाफ मिलता है या नहीं, मेरी थोड़ी सी मुख्तलिफ राय है। आपको भी अभी शक है? मेरे नाजी साहब को लगता है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं, और उनको उनके पास खबर भी होगी कि उनको चौथी बार वजीर आजम बना दिया जाएगा। मेरे ख्याल से एस्टैब्लिशमेंट के लिए नवाज शरीफ साहब अभी तक एक रिस्क है। क्योंकि ये जो कोई भी सियासतदान, आसिफ ज़रदारी हो, बिलावल भुट्टो ज़रदारी हो, नवाज शरीफ हो, अगर ये एक भारी अक्सरियत से हुकूमत बनाते हैं तो एक खतरा होता है कि 1-8 साल बाद ये सिविलियन सुप्रीमेसी की ना बातें शुरू। अच्छा, मुलाकातें भी हो रही हैं, इसके ऊपर आगे जाके बात करते हैं। शहजाद कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? शहजाद मुख्तसर प्लीज। नहीं, मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ। जो मैंने पहले भी बात की, मेरी बात अधूरी रह गई और अभी आपने दोबारा ये सवाल किया कि क्या तारीख दुरुस्त हो रही है। देखें, अगर नवाज शरीफ के लिए इंसाफ के दरवाजे खुले होते और अदालतें खुद फैसले कर रही होती, नैब खुद फैसले कर रहा होता, तो समझ आती है। लेकिन जब फैसले करवाए जाएंगे तो फिर सवाल उठेंगे कि क्या ये मेरिट पर सवाल उठ रहा है या फिर वही हो रहा है जो कि माजी में होता रहा है। क्योंकि देखें, ये जो बात है ना कि 2018 में जो हुआ उसकी तारीख दुरुस्त हो रही है, अंडू किया जा रहा है, आप करते हैं फिर नवाज शरीफ के लिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। जहां एक हिस्सा तारीख का दुरुस्त किया जा रहा है, वहीं एक तारीख दोबारा अपने आप को दोहरा भी रही है। अब एक और लीडर और एक और पार्टी को निशाना बना के अब उनको सियासत से आउट करने के लिए ऑलमोस्ट उसी किस्म के हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। शायद ऑफिशियली यहाँ पे कोई JIT ना बनी हो, लेकिन जितने हमारे सामने शवाहिद हैं जो सामने आ रहे हैं, वो तो ऐसे ही लगता है कि इन केसेस की सुपरविजन तो कहीं ना कहीं हो रही है। तो फिर हम ये कैसे कह सकते हैं कि तारीख दुरुस्त हो रही है? नवाज शरीफ के लिए दुरुस्त हो रही है, किसी और के लिए नई तारीख बन रही है, और फिर शायद 5 साल बाद हम देखें कि उसको भी अंडू किया जाएगा। मैं कह रहा हूं कि अगर तारीख दुरुस्त करनी है वाकई में, तो फिर आप बेशक नवाज शरीफ साहब को इंसाफ देते, ऑन मेरिट इंसाफ देते, लेकिन इंटरफेरेंस खत्म हो जाती ना। फिर ये ना हो रहा होता जो अभी बेनजीर बात कर रही हैं या नियाजी साहब बात कर रहे हैं कि ये तो डिसाइडेड है कि किसको बनना है, सिलेक्शन हो चुकी है और सिर्फ अभी एक प्रोसेस है जिसके थ्रू गुजरना है अपीलों का, और वो भी बहाल हो जाएंगी, सब कुछ हो जाएंगी। तो इसको हम कैसे कह सकते हैं कि ये तारीख दुरुस्त हो रही है या अंडू हो रहा है? हाँ, एक शख्स के लिए ये हो रहा है, लेकिन दूसरे शख्स के लिए जो है हालात बदतर किए जा रहे हैं, और यही सिलसिला शायद चलता रहेगा। तो मेरे ख्याल से अगर तारीख दुरुस्त करनी तो इन सब चीजों को रोकना पड़ेगा। फिर आप ये कहते हैं कि तमाम जो सियासी लीडर्स हैं वो आए, मद्दे मुकाबिल हो। और इसकी एक और मिसाल मैं आपको दे देता हूँ। ये बात सिर्फ इमरान खान के लिए नहीं हो रही, बात हो रही है तहरीक इंसाफ के बाकी लीडर्स के हवाले से। अभी यहाँ पे नैब जो है, जब नून लीग थी, पीपल्स पार्टी किन केसेस की बात करते थे? BRT की बात करते थे, मालम जब्बा की बात करते थे। क्या नैब उन केसेस के हवाले से आप कुछ कर रहा है, या क्या नून लीग करेगी? नहीं करेगी, क्योंकि परवेज खटक साहब अपनी पार्टी बना चुके हैं, महमूद खान साहब जो चीफ मिनिस्टर थे वो उनकी पार्टी में शामिल हो चुके हैं, यानी कि वो केसेस मैटर नहीं करते। अब तोशा खाना केस होगा क्योंकि वो जो है इमरान खान के ऊपर है, साइफर होगा क्योंकि शाह महमूद के ऊपर है, इमरान खान के ऊपर है। तो ये भी देखना पड़ेगा ना कि नैब जो है क्यों हमेशा एक सेलेक्टिव सेट ऑफ केसेस को, जहां पे ये केसेस ताखीर का शिकार होते रहे PTI के दौर में, मालम जबा वो हो, BRT हो, दूसरे केसेस हो, हेलीकॉप्टर केस हो, क्योंकि उस वक्त वो साथ में ले हुए थे तहरीक इंसाफ के,
میں اگر مجھے ایک بریک لینے کا مارجن دے، مزہ صاحب بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں، نیائی صاحب بھی ایڈ کرنا چاہتے ہیں، گفتگو کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد. ہم بات کر رہے ہیں یہ جو ضمانتیں مل رہی ہیں اور پھر نیب کا اس کے اوپر آبجیکٹ نہ کرنا، آگے جا کر کیا ہونے والا ہے، اور یہ جو تاثر ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، نواز شریف کے حق میں سارا کچھ ہو رہا ہے، کیا تاریخ کو درست کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور اگر یہ ہو رہی ہے تو کیا یہ کوشش درست ہے؟ صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیے میں سیدھی سی بات، میں نیب ہو، آپ نیب ختم کر دیں، اچھا پھر کیا کریں گے آپ؟ کیسے اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کے معنی کیا ہیں؟ اسی نیب کو آپ انڈیپینڈنٹ کر دیں، اسی نیب کو آپ آٹونومس کر دیں، اسی نیب کو کہ سلیکشن کا، نیب کے ممبران کے، نیب کے چیئرمین کے سلیکشن کا آپ طریقہ کار طے کر لیں. پرابلم کہاں آ رہی ہے؟ ہر جگہ پرابلم آ رہی ہے جب اداروں سے کانفلکٹ ہوتا ہے. جب اداروں سے کانفلکٹ ہوتا ہے تو چاہے نیب ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے انٹیلیجنس ایجنسیز ہو، ہر جگہ پرابلمز آنی شروع ہو جاتی ہیں، جوڈیشری کے رویے تبدیل ہو جاتے ہیں. جب تک آپ ان چیزوں کو بہتر نہیں کریں گے، آپ نیب ختم کر دیں تو کیا کریں پھر؟ آپ کا ہے نا نیب کیوں بنی، احتساب بیورو کیوں بنا؟ آپ اگر اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ اگر آپ کا صحیح کام کر رہا ہوتا تو یہ کام نہیں ہوتے. اگر آپ کی عدالتیں صحیح طرح کام کر رہی ہوتی تو اینٹی ٹیررزم کو... بڑی اچھی نشاندہی کی. پرابلم وہاں پر بنتا ہے جہاں پر آپ کا ٹکراؤ ہوتا ہے ریاست سے. نیائی صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہے تھے، جواب دینا چاہتے غالباً شہزاد کو. ایڈ تو میں بہت کچھ کرنا چاہتا ہوں لیکن وہ نہیں کروں گا. تو مجھے پتا آپ نے مجھے کرنے نہیں دینا. اچھا چلو. نہیں آپ کوئی رکاوٹ نہیں ہے آپ کو سر، جو آپ ایڈ کرنا چاہتے ہیں کریں. بس یہ دیکھ لیں کل پروگرام چل جائے. سروے کروا دے کہ انہوں نے کہیں گے کہ جی علینا نے جتنے ظلم اپنے بزرگ حفیظ نیازی پہ کیے ہیں اور جتنے گناہ ظلم تو دوسرے نیازی پہ نہیں ہوئے، باقی اس پہ نہیں ہوئے. دیکھیں جی دو باتیں ہیں کیونکہ بڑی انٹرسٹنگ گفتگو کی ہے میرے تینوں دوستوں نے. ایک ہمیں بتایا جاتا تھا کہ جی جزا کے جو اگلے جہان کا بتاتے تھے تو کہتے تھے، بات سمجھ جاتی تھی کہ مولوی صاحب کہتے تھے یا کوئی دوسرے لوگ کہتے تھے کہ اگر ایک بندے نے 200 قتل کی ہے تو کیا ایک پھانسی سے اس کا بدلہ چک جائے گا؟ تو پھر اس کو اسٹیچ ہوتا تھا کہ جی اگلے جہان میں ہی اس کو اس کا جو ہے اصل میں خمیازہ بھگتنا ہوگا. مجھے بتائیں کہ نواز شریف کو کیسے کمپنسیٹ کر سکتے ہیں یہ؟ کیا اس کی مقبول سیاست کو واپس کر دیں گے؟ یہ 2021 میں عمران خان صاحب کے بندے جو تھے نواز شریف کو جوائن کر رہے تھے، کیا اس کو واپس آ جائے گی؟ اسے بڑے معاوضے ادا کیے ہیں. اگر یہ کیسز غلط تھے تو پھر اس کا کیریئر تباہ کر دیا گیا. دوسرا، وزیر اعظم جب میں کہتا تھا، اور میرے دوست ہیں میں نام بھی لے لیتا ہوں کیونکہ ماشاءاللہ کریڈیبل آدمی ہے اور بڑا پاکستان کے اندر انہیں مقام ہے، مجھے وہ شامی صاحب میرے ساتھ بحث کرتے تھے کہ جی نواز شریف کے بارے میں شاید ریزرویشن ہو. میں کہتا تھا حضور مجھے نہیں پتا ریزرویشن ہے یا نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کہتے ہو ہم نے بالکل نہیں آنے دینا، لیکن ہمیں چوائس نہیں ہے. عمران خان صاحب کو جب انڈو کر رہے ہیں تو ہر فیسلٹی اسٹیبلشمنٹ کو اویلیبل نہیں ہے کہ اس کے بعد مرضی سے شہباز شریف کو لے آئیں یا بلاول صاحب کو لے آئیں یا فضل الرحمان صاحب کو لے آئیں. ایک سائزیبل لیڈر ہے جس سے میرا خیال ہے میرے سارے دوست ایگری کریں گے کہ ان آل فیئرنس عمران خان صاحب کے بعد پاکستان کا سب سے سائزیبل لیڈر جو ہے نواز شریف ہے. اور جو بڑا کرائسس ہے پولیٹیکل، جو سیاسی بحران ہے، کیونکہ یہ ٹینجیبل چیز نہیں ہے، اس کے لیے کوئی ہمارے پاس ویٹس اینڈ میجرز نہیں ہے جو ہم اس کو تول سکیں یا ناپ سکیں. سر لیکن شہزاد ابھی جو پوائنٹ اٹھا رہے تھے بریک سے پہلے وہ یہی کہنا چاہ رہے تھے کہ آپ ایک شخص کو اٹھانے کے لیے دوسرے کو دبا دیں اور پھر 5 سال بعد وہی آپ طریقہ... میں بات کو غور کر رہا ہوں، یہ تو صحیح نہیں ہے سر، یہ تو صحیح نہیں ہے نا. میں شہزاد کی بات کو بالکل آپ کیوں خواہوں درمیان میں لڑوانے کی کوشش کرتی ہے. مدر صاحب آج تک مجھے راضی نہیں ہوئے، ہمیشہ درمیان میں آپ کوشش کرتے ہیں. میں شہزاد کی بات سے میں متفق ہوں. میں تو ایک اور بات کر رہا ہوں. پہلے آپ بھٹی صاحب سے حسن لڑوایا ہے کہ وہ جو بولنا چھوڑا ہوا ہے. پھر وہ بتا دیں آپ بات کیا کر رہے ہیں. میں بات یہ کر رہا ہوں کہ کمپنسیٹ نہیں ہوا کرتے، یہ ٹینجیبل نہیں ہوتی، میجرمنٹ نہیں ہوتی، نہ ان کا ویٹس ہوتا ہے نہ میجر ہوتا ہے، کسی کا نقصان. لیکن یہ بھی ٹھیک ہے کہ اگر آپ نے ایک غلطی کی ہے تو دوسری غلطی کر کے تیسری غلطی کے لیے گنجائش نکالیں. لیکن یہ پاکستان کا سائیکل ہے. 2018 تک نواز شریف صاحب پرسنل نان کریکٹر تھے. آپ یہ دیکھیں کیا وجہ بنی ہے کہ جب جو مارچ 2018 کے بعد اب آ کے انہوں نے جلسہ کیا ہے، مجھے تاریخ یاد نہیں ہے، 21 اکتوبر کو کی ہے 2023 کو. 5 سال بعد
5.5 साल बाद आके जलसा किया है। और इस दरमियान में जो वैक्यूम क्रिएट हुआ है और जो उनको स्पेस मिली इमरान खान साहब को या मिल गई थी, और जिसमें मीडिया को उन्होंने इस तरह कैप्चर किया कि वो डिस्डेन के साथ जियो को ना इंटरव्यू देना चाहते थे, ना जियो के साथ आना चाहते थे, लेकिन एक बड़े टीवी चैनल की मजबूरी थी कि वो बेचारे जो थके हुए बंदे जो थे, जो मीडिया में भी उनके सपोर्टर थे, उसको भी ले आते थे। भट्टी साहब भी देखो कि कितने बड़े सेलिब्रिटी बन गए थे कि जियो में कोई आता नहीं था, और भट्टी साहब गनीमत थे, मैं गनीमत था, जो भी था। अब आ गया जनाब उनका ये तो वक्त से एक सा नहीं रहता, बदलता है आसमान रंग कैसे कैसे। अब टेबल टर्न किया, लेकिन मेरे तो बीबी, मैं तो इस टेबल को टर्न होते पाकिस्तान में कुछ 7-8 दफा देख चुका हूँ। फिर तो यही बात हम करने की कोशिश कर रहे हैं ना, और बाकी तीनों एनालिस्ट ने कही कि अगर नवाज को दबाने के लिए इमरान को बनाया गया और फिर इमरान को दबाने के लिए नवाज को वापस लाया गया, तो ये भी सही नहीं है। लेकिन मुझे ये बताएं सर, ये लेवल प्लेइंग फील्ड से मुताल्लिक आप माफी देखें, अगर तो अंडू करना है जो सबसे बड़ी अदालत है जो फैसला करने वाली है। एक बात करूं शहजादिया, एक फिक्र प्लीज सर, प्लीज एक फिक्र तक ही रखिएगा। फिक्र चूंकि इम्पोर्टेंट था और लंबी डिस्को मैं कह चुका हूँ, लेकिन चूंकि उसके दरमियान में वो मिक्स हो गया है कि वो बहुत सारे फिक्र जम हो गया। मैं इस फिक्र ये कहना चाहता हूं कि दोबारा दोहराता हूं कि एहसान नहीं कर रहा उसको वज़ीर आज़म ला के, ये मेरा मौक़िफ़ है। मैं बिल्कुल एक और तरीके से शहजाद बदर साहब में डील कर अच्छा सर, मैं जरा आज जो मुलाकातें हो रही है उसकी रेलेवेंस भी जानना चाह रही हूँ। हम देख रहे हैं, ठीक है, ओके सर, मैं देख रही हूँ मुलाकातें बड़ी हो रही हैं, इनकी रेलेवेंस क्या है, जरा मैं ये भी जानना चाहती हूँ। शहजाद साहब, आपका क्या इसके ऊपर राय है? अली मोहम्मद खान साहब और असद कैसर साहब आज मिले मौलाना फजलुर रहमान से। मौलाना फजलुर रहमान ने कल कहा कि वो एक कौमी डायलॉग या रिकन्सिलिएशन के लिए किरदार अदा कर सकते हैं। आप इसको मटीरियलाइज होता हुआ देखते हैं अगले इलेक्शंस के लिए? देखिए, मेरे ख्याल से तो ये बड़ी अहम खबर है, क्योंकि इमरान खान का तो ये पॉइंट ऑफ व्यू रहा है कि मैं दहशतगर्दों से बात कर लूंगा लेकिन इन सियासी जमातों से बात नहीं करूंगा जो चोर हैं। और आज अगर ये दोनों अशखास मिले हैं तो ये अपनी मर्जी से तो नहीं मिले, क्योंकि इमरान खान साहब के अहकामात बड़े क्लियर थे कि जब आप मुझसे कोई भी मिलने आएगा जेल में, मुझसे पूछेंगे और मैं कोर कमेटी को जो बताऊंगा फिर उसके मुताबिक फैसले होंगे। तो ये जो मुलाकात है ये आई एम श्योर कोर कमेटी और कहीं ना कहीं इमरान खान साहब की नॉलेज में होगी। और आपको पता है कि बीच में भी इमरान खान ने सदर पाकिस्तान के हवाले से अहकाम दिए थे कि आप कोई किरदार अदा करें। तो जो कुछ हो रहा है आई एम श्योर उनकी मर्जी से हो रहा है। अभी किस हद तक आगे जाएगा इस पर सवाल है, क्योंकि देखिए ये अब सियासी जमातें बेचारे आपस में बैठ के क्या फैसले कर लेंगे। तो क्या यहाँ पे इमरान खान साहब कहते थे कि अब मुझे नो लिफ्ट मिल रही है, पहले वो उनको समझाते रहे इस हद तक आगे ना जाए, बाद में इमरान खान कहते रहे यार मैं उनसे राब्ता करता हूं एस्टैब्लिशमेंट से, वहां से मुझे कोई लिफ्ट नहीं मिलती। लेकिन सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है, देखते हैं नतीजा खेज होती है या नहीं होती है। बेनजीर नहीं बदले, ये हैरत तब होगी शहजाद कि जब आपको पता चलेगा, फिर ये कहेंगे मुझे न्यूज दे दी है। और मैं देना नहीं चाहता हूँ अलीने के प्रोग्राम को कि जब डॉक्टर आरिफ अलवी नवाज शरीफ साहब को मिलेंगे, अगर उन्होंने मिलने के लिए उनको वक्त दे दिया नवाज शरीफ साहब ने, अच्छा जी फिर और ये भी है आप हैरान। ठीक है, नियाज़ी साहब रिपोर्ट कार्ड के महमूद अली दुरानी है, मोहम्मद अली दुरानी है रिपोर्ट कार्ड के नियाज़ी साहब। सवाल कर रहे बेनजीर आप बताइएगा, आपको ये मुलाकात मटीरियलाइज होती हुई लगती है या कितनी अहम लगती है? अलीना, इस पे आने से पहले क्योंकि मेरी बात पहले रह गई और इससे बात हो रही थी कि तारीख को दुरुस्त किया जा रहा है या नहीं। देखिए, बिल्कुल अगर इंसाफ मिले तो सबको मिलना चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अगर एक शख्स के खिलाफ नजर आ रहा है कि एक गलत केस बना है, एक झूठा केस बना है, तो वो जेल चला जाए उस वजह से, या उसको उसके केस में उसको फंसा दिया जाए। लेकिन हमारा मुतालबा होना चाहिए कि जिस तरह मेरिट पे नवाज शरीफ साहब का केस सुना जा रहा है, इसी तरह इमरान खान साहब के केसेस भी मेरिट पे सुने। ठीक है, माजरत के साथ हमारे पास आज प्रोग्राम में इतना ही वक्त था। हम इसको कल टेकअप करेंगे, एनालिस्ट होल्ड ऑन टू योर हॉर्सेस। हम इसको कल टेकअप करेंगे और इसके ऊपर तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अल्लाह हाफिज।